من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں، میرے عزیز نوجوان بھائیوں، ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ رمضان المبارک ایک معزز محترم محتشم مہمان کی صورت میں اس نے ہمارے در و دیوار پر دستک دے دی. بحیثیت مسلمان ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کا استقبال کریں، اسی احترام کے ساتھ، اسی مودت اور اسی محبت کے ساتھ. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اس اہم ترین مہینے کے لیے کیا کیا اقدامات کیے. ہمارے اکابر اور بزرگوں کا ایک معمول رہا، اور وہ معمول یہ تھا کہ جب رمضان المبارک قریب آتا یا رمضان المبارک کے روزے شروع ہو جاتے تو وہ دو رکعت نماز صلاتِ حاجت پڑھتے تھے. دو رکعت نماز صلاتِ حاجت، اور یہ دو رکعت نماز صلاتِ حاجت پڑھ کر اللہ سے کیا مانگتے تھے؟ یہ دو رکعت پڑھ کر اللہ سے یہ مانگتے تھے کہ رب العالمین، یہ جو نیکیوں کا ساون، نیکیوں کی گھٹا، نیکیوں کی برسات آپ نے ہمیں عطا کی ہے، اے اللہ ہمیں رمضان کی برکتیں، رحمتیں، فضل و کرم سمیٹنے کی توفیق عطا فرما. رمضان کی برکتیں، رمضان کا فضل، رمضان کا کرم سمیٹنے کی توفیق عطا فرما. گویا اللہ سے یہ باقاعدگی سے دعا کر کے، یہ التجا کر کے، یہ درخواست مسلسل کرتے تھے کہ اے اللہ ہمیں رمضان سے پوری طرح مستفید ہونے کی توفیق عطا فرما. اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا منقول کہ اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ ہماری مدد کر. اللہم اعنی علی ذکرک، ہماری مدد کر اپنا ذکر کرنے میں، تیری مدد کے بغیر تیرا ذکر بھی نہیں ہو سکتا، اور تیری مدد کے بغیر تیرا شکر بھی ادا نہیں ہوتا، اور تیری مدد کے بغیر اچھی عبادت بھی نہیں ہو سکتی. تو گویا اللہ سے عبادت اور اللہ سے ذکر اور شکر کی توفیق مانگنا، یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ سے ہے. اور پھر رمضان میں دو رکعت نماز پڑھ کر، صلاۃ حاجت پڑھ کر، تو اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ ہمیں رمضان کی سعادتیں نصیب فرما. تو لہٰذا یہ بھی جو ہے وہ ہمارے اکابر کا ایک طریقہ اور ایک جو ہے وہ رہا ہے، اور اس کے اثرات اور ثمرات جو ہے وہ انسان زندگی میں دیکھتا ہے. اب یہ کتنا بڑا
ये कितनी अजमत का महीना है, शायद इसको कोई समझ ही ना सके। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, फरमाया कि जब चांद रात होती है तो अर्शे इलाही के नीचे से एक हवा चलती है और वो हवा जन्नत के पत्तों को और जन्नत में बड़े बड़े मोहल्लात के दरवाज़ों को हरकत देती है और उस हवा के चलने की वजह से एक तरह की जैसे एक मौसीकी है ऐसे एक आवाज़ पैदा होना शुरू हो जाती है। पूरी जन्नत के अंदर एक अजीब समा बन जाता है तो जन्नत की हूरें अपने घरों से बाहर निकलकर कहती हैं अल्लाह उन लोगों से हमारे निकाह करवा दे जिन्होंने तुझे इताअत करके तुझे राजी कर दिया हो। फिर वो पूछती हैं जो जन्नत का निगेबां फरिश्ता है उसका नाम रिजवान है, ये रिजवान क्या हो गया, ये कैसी जन्नत के अंदर एक अजीब महक है, ये जन्नत के अंदर एक अजीब आवाजें आ रही हैं, ये क्या है। तो रिजवान कहता है कि ये उम्मत मुस्तफ़ा पर रब्बुल आलमीन की रहमतों और बरकतों वाला महीना आ गया है। तो रब्बुल आलमीन रिजवान को खिताब करते हैं, जन्नत के दरोगे को, जन्नत के निगेबां को, और उसको खिताब करके फरमाते हैं रिजवान जन्नत के जितने गेट हैं जितने दरवाजे हैं सारे खोल दे। जहन्नम के दरोगे को खिताब करके फरमाते हैं मालिक जितने जहन्नम के जितने दरवाजे हैं सारे बंद कर दे, जन्नत के सारे दरवाजे खोल दो और जहन्नम के सारे दरवाजे बंद कर दो। और जिब्रील अमीन को हुक्म देते हैं जिब्रील जाओ जमीन पर जाओ और जमीन पर जाकर तो जितने सरकश शयातीन हैं उनको गिरफ्तार करो और गिरफ्तार करके उन्हें समंदर बुर्द कर दो ताकि मेरे और मेरे बंदे के दरमियान ये हायल ना हो जाए। मेरे काबिल एहतराम दोस्तों, एक बंदा एक जगह पर मुलाजमत कर रहा है, उसको तनख्वाह 20,000 रुपये मिलती है। अचानक एक महीना आता है कि मालिक कहता है कि भाई हमने तुम्हारी तनख्वाह 20,000 के बदले में 20,000 रुपये के बदले में $20,000 कर दी। तो आप अंदाजा करें कि उसकी खुशी का आलम क्या होगा कि 20,000 के बदले में $20,000। हाँ यही नहीं बल्कि वो जो तेरे पड़ोस में रहने वाला तेरा दुश्मन था मैंने अपने बंदों को भेजा उसको गिरफ्तार कर दिया, तुम्हें सताता था परेशान करता था। अच्छा, और यही नहीं बल्कि तेरे घर में हमने ये तोहफे भेज दिए हैं। अगर कोई दुनिया के अंदर किसी इंडस्ट्री में किसी फैक्ट्री में कोई मुलाजमत करे और अगर इस तरह के पैकेज का ऐलान करे तो उसकी खुशी दीदनी बन जाएगी। तो मेरा रब फरमाता है ओ मेरे बंदो, तुझ पे एक ऐसा महीना आ रहा है कि तुम अगर एक नफल अदा करोगे तो फर्ज का सवाब अदा करूंगा और अगर एक फर्ज अदा करोगे तो 10 गुना नहीं 20 गुना नहीं
मैं उसे 70 से बदल दूंगा, और यही नहीं बल्कि जितना चाहूं उसको बढ़ा दूं, मुझे रोकने वाला भी कोई नहीं है। तो जब ये नेकियों का सावन, ये नेकियों की बहार अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दी, और जाहिर है कि ये महीना जिसके लिए इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरा साल जन्नत को सजाया जाता है, पूरा साल जन्नत को सजाया जाता है। और यह भी अजीब बात है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जमीन को तो कुन से बनाया, और कुन कहकर कायनात का वजूद अमल में लाया, और जमीन के हुस्न को, इसकी रानाइयों को देखकर बंदा दंग रह जाता है कि जो लफ्ज़ कुन से बनी है वो इतनी हसीन है, इतनी जमील है कि उसके सहर में बंदा डूबा हुआ है। तो जिस जन्नत को मेरे रब ने अपने हाथ से बनाया है, जिस जन्नत को मेरे रब ने अपने हाथ से बनाया है, वो जन्नत कितनी हुस्न वाली होगी, वो कितनी खैर वाली होगी, वो कितनी बहार वाली होगी। लिहाजा उस जन्नत की तरफ मेरा रब बुला रहा है तुझे भी मुझे भी, और फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम। ये मोमिनीन को इज्जत और वकार है कि कायनात का रब बराए रास्त तुझे मुझे खिताब कर रहा है। ये मोमिनीन के लिए एजाज है कि कायनात का रब बराए रास्त खिताब कर रहा है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ऐ ईमान वालो, ऐ मेरी जात पर एतमाद और ईमान रखने वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पे रोजा फर्ज किया गया। यहां ये भी फरमा सकते थे कि हमने तुम पे रोजा फर्ज किया, लेकिन अल्फाज का चुनाव देखो कि कहीं कोई लफ्ज बोझल आकर मेरे नाजुक मजाज बंदे की तबाए नाजुक पे गिरा ना गुजरे। अल्लाह अकबर। कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम्हारे ऊपर रोजा फर्ज करार दिया गया, और ये कोई अनहोनी तुम्हारे साथ नहीं है। कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले लोगों पर भी रोजा इसी तरह फर्ज किया गया, जो पहली उम्मतें थी उन पर भी फर्ज किया गया। इस सारी एक्सरसाइज का, इस सारी वर्कशॉप का हदफ क्या है, टारगेट क्या है? पूरी दुनिया में आज जितने भी डिपार्टमेंट हैं, जितने शोबाजात हैं, उनमें वर्कशॉप की जाती है। उन वर्कशॉप के साथ उनके उलूम की तजदीद और उनकी मालूमात को मजीद नई तहकीकात से आराइश्ता किया जाता है। लिहाजा ये वर्कशॉप उम्मत पे आया तो इस वर्कशॉप का, इस मेहनत का, इस मुशक्कत का हदफ क्या है? अल्लाह क्या करना चाहते हैं हमसे रोजा रखवा कर? हमारे भूखा प्यासा रहने से अल्लाह की किमरियाई में क्या इजाफा होगा? अल्लाह फरमाते तुम्हारे भूखे प्यासे रहने से मेरी किबरियाई में कोई इजाफा नहीं होगा। मैं रोजा इसलिए तुम पे फर्ज कर रहा हूं, लअल्लकुम तत्तकून, लअल्लकुम तत्तकून,
ترجمہ تو یہ بنتا ہے کہ تاکہ تم متقی بن جاؤ، اور میں اس مفہوم کو یوں ادا کرتا ہوں لعلکم تتقون، تاکہ تم میرے دوست بن جاؤ، لعلکم تتقون تاکہ تم میرے دوست بن جاؤ۔ میرے بہت ہی قابل احترام دوستو، مجھے ایمانداری سے بتاؤ کہ اگر آپ کو کوئی دنیا کا چھوٹے عہدے والا آدمی پیغام بھیجے کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، تو آپ بڑی خوشی محسوس کریں گے، اور اگر ملک کا صدر وزیر اعظم آپ کو پیغام بھیجے کہ جی میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، تو آپ تو پھولے نہیں سمائیں گے۔ تو دنیا کے بادشاہ کی حیثیت کیا ہے؟ دنیا کے صدور کی حیثیت کیا ہے؟ جہاں کائنات کا خالق مالک رب یہ کہہ رہا ہے کہ او میرے بندو آؤ میرے ساتھ تعلق کو جوڑو، لعلکم تتقون تاکہ تم میرے دوست بن جاؤ، اور دوسری جگہ میرے رب نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو دوستی کر لو۔ آپ کہیں گے کہ ہم نے تو یہ سنا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ کا معنی یہ ہے کہ اے ایمان والو مجھ سے ڈرو، آپ ترجمہ کر رہے ہیں مجھ سے دوستی کر لو، تو یاد رکھو یہ کوئی تفسیر بھی رائے نہیں ہے، یہ کوئی ایسے اٹکل پچو نہیں ہے، بلکہ قرآن کی تفسیر قرآن سے کرتے ہیں کہ کائنات کے رب نے اپنے قرآن ہی میں فرمایا ان اولیاؤہ الا المتقون، کہ متقی ہی اس کے دوست ہوا کرتے ہیں۔ گویا پتہ یہ چلا کہ متقی دوست ہوا کرتے ہیں، تو جس نے تقوی والی زندگی اختیار کی اس نے اللہ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا۔ جس نے تقوی والی زندگی اختیار کی اللہ نے تو اعلان کر دیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو دوستی کر لو۔ رب العالمین دوستی کہاں کریں، کس طرح کریں، آپ سے دوستی بنے گی کیسے، دوستی کا طریقہ کیا ہے، دوستی کے انداز کیا ہیں، کیسے پتا چلے، کس طرح کا عمل کیا جائے دوستی ہو۔ ایک تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ایک تو روزہ رکھو گے تو جب روزے والا عمل کرو گے تو میری دوستی کی طرف تم نے ہاتھ بڑھا دیا ہے۔ اس لیے کہ روزہ یہ میرے اللہ کا وصف ہے، میرا اللہ کھاتا پیتا نہیں ہے، میرا اللہ کھاتا پیتا نہیں ہے، تو گویا بندے نے کھانا پینا چھوڑ کر اپنے رب والی صفت پر آنے کی محنت شروع کر دی، اور جب اس صفت کو بنیاد بنا کر آگے بڑھتا ہے تو پھر رب اسے گلے سے لگا کر اسے اپنا دوست بنا دیتا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ عمل تو روزہ ہے اللہ سے قرب کا، اللہ سے قرب کا عمل تو روزہ ہے، لیکن یہ کس جگہ پر کس ماحول میں جا کر بندہ اللہ کی دوستی کے قریب ہوتا ہے،
انشاءاللہ العزیز اس پر ہم کل گفتگو کریں گے.